बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। यहाँ इंतहाई अफसोसनाक खबर आपके सामने रखते चले कि ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई को शहीद कर दिया गया है। गुज़िश्ता रोज़ अमेरिका और इसराइल के हमलों में तबाहकुन हमले जो उन्होंने किए हैं, उसमें आयतुल्लाह खामनाई और उनके ख़ानदान के जो चंद लोग, ख़ानदान तो ख़ैर एक पूरा ख़ानदान हो गया, लेकिन इनके ख़ानदान जो रिपोर्ट के मुताबिक उनके ख़ानदान में से जो उनकी बेटी, उनका नवासा और उनका दामाद समेत कई जो है ना एहलकार जो है ना उनमें शहीद हो चुके हैं। यहाँ तक कि आर्मी चीफ को भी शहीद किया गया है। अब ये सारा मामला कैसे पेश आया? इतना इंटेलिजेंस फेलियर कैसे हुआ? ऐसा लगता है कि इन जगहों पे जो है ना कोई मौजूद था और उनको ये सारी सूरत-ए-हाल से आगाह करता जा रहा था कि यहाँ पर जो है ना सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई मौजूद है। और अमेरिका की इंटेलिजेंस के लिए तो ये कामयाबी है, लेकिन जो ईरानी इंटेलिजेंस एजेंसी के लिए बहुत बड़ी नाकामी है कि वो बरवक़्त कार्रवाई नहीं कर सके। और जो वहाँ पर जो हमले हुए, तबाहकुन हमले हुए, जिसमें अफ़सोसनाक खबर जो मैंने आपके सामने रखी कि आयतुल्लाह खामनाई और उनके जो दामाद और उनकी बेटी को जो है ना शहीद किया गया है, और जो आर्मी चीफ है उनको भी शहीद किया गया है। धमाकों में एक स्कूल को भी निशाना बनाया, जैसे मैं आपके सामने पिछली वीडियो में सारी तफसीलात आपके सामने रख चुका हूँ। लेकिन अब जो नई तफसीलात जो सामने आ रही है, खामनाई के शहीद होने के बाद जो नई सूरत-ए-हाल सामने आ रही है, कराची से बिलखुसूस पाकिस्तान से क्या सूरत-ए-हाल है, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। और जो उनकी शहादत के बाद कई जगहों पे मुज़ाहरे जो है शुरू हो गए हैं, और ये एक हुकूमत के लिए जो पाकिस्तानी हुकूमत है, ये उनके लिए एक चैलेंज बन चुका है। क्योंकि पाकिस्तानी हुकूमत एक तरफ तो ये चाहती है, जो डोनाल्ड ट्रंप जो उनकी तारीफ़ें करता है हुकूमत की, पाकिस्तान हुकूमत की, तो अब क्या ये कोई एक्शन ले सकते हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है। क्योंकि अगर पाकिस्तानी हुकूमत अगर ईरान की जो वहाँ पर जो अमेरिका और इसराइल ने वहाँ पर जो है ना तबाहकुन हमले किए, अगर उसकी मज़म्मत करती है, तो हुकूमत 2 जगहों पे फँस जाएगी। तो अगर उनकी मज़म्मत करती है, बेहतर से अमेरिका है, और अगर मज़म्मत नहीं करती, तो मीडिया पर और सोशल मीडिया पर काफ़ी सवालात पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से, अवाम की जानिब से उठ रहे हैं कि अब तक ईरान की मज़म्मत क्यों नहीं की? जो उन वहाँ पर इतना सूरत-ए-हाल पेश आया, उसमें पाकिस्तान ने अब तक मज़म्मत क्यों नहीं की? हालाँकि जब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो मामलात हुए थे, तो उस पर जो मसूद पज़ेश्कियान है, उन्होंने कहा कि हम सालिसी का किरदार अदा कर सकते हैं अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान, ताकि जंग मज़ीद नहीं बढ़े। और देखना ऐसा ही हुआ कि कुछ ही देर बाद वहाँ पर धमाके जो है ना सुने गए दारुल हुकूमत तेहरान में, और जो है ना अस्फ़हान में और दीगर शहरों पर जो है ना बमबारियाँ हुई है। लेकिन यहाँ पर एक ये भी देखा जा सकता है कि अब कराची का और जो मुल्क है पाकिस्तान का क्या सूरत-ए-हाल है इस वक़्त। यहाँ तो पहले ईरान से लोग जो है ना सड़कों पर निकल आए। आयतुल्लाह खामनाई के शहादत पर ईरान में 9 करोड़ लोग सड़कों पर निकल आए। अमेरिका इसराइल के खिलाफ ऐलानी जंग उन्होंने कर दिया है, और ये जो है ना अवाम ने ये मुतालबा किया है कि किसी भी सूरत में हम इसका जवाब ज़रूर देंगे, और जो है ना अब अपना जो सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई का बदला हम ज़रूर लेंगे। लोग बड़ी तादाद में सड़कों पर निकल आए हैं। सबसे पहले आपको लाहौर ले चलते हैं। लाहौर में एक प्रेस क्लब के बाहर हुसैनियों की बड़ी तादाद में जमा हुए हैं। आयतुल्लाह खामनाई की ग़ैबाना नमाज़ जनाज़ा अदा कर दी गई है लाहौर में, प्रेस क्लब के बाहर। और इनके हक में लाहौर पंजाब असेंबली तक मार्च करने के लिए लोग यकजा हो गए। अब आपके सामने कराची ले चलता हूँ। कराची में सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई की खबर मिलते ही सुबह जो है ना ये खबरें चलाई गई कि उनको शहीद किया गया है। उनकी जो सरकारी ईरान की सरकारी मीडिया ने इस चीज़ की तस्दीक करने के फ़ौरन बाद इसराइल और अमेरिका ईरान पर हमले के बाद आयतुल्लाह खामनाई की शहादत के बाद कराची में अवाम अमेरिकी एम्बेसी के बाहर पहुंच गए बड़ी तादाद में। वहाँ पर उन्होंने तोड़ फोड़ भी की, और जो है ना वहाँ पर पुलिस भी तलब की गई, लेकिन खासा नुकसान जो है ना कराची एम्बेसी में उन्होंने किया है। लोग जो है ना पहुंच चुके हैं वहाँ पर, और बड़ी तादाद में नकाबपोश लोग वहाँ पे पहुंच चुके हैं, और उन्होंने डंडा बरदार जो लोग थे, वो जो है ना वहाँ पर शीशे तोड़ने और दीगर अमला को नुकसान पहुंचाने में अभी भी मसरूफ है। इतलात ये भी सामने आ रही है कि अमेरिकन कौंसलर के अहाते में जब वहाँ पर लोग एहतजाज कर रहे थे, उस दौरान 7 हलाकतों और 6 से ज़ायद ज़ख्मियों की इतलात भी सामने आ रही है, जबकि ये तादाद बढ़ सकती है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ज़्यादा ही मुज़ाहरे जो है ना शुरू हो चुके हैं। और इस पर आने वाले दिनों में जो है ना इस पर क्या फैसला हो सकता है, क्या पुलिस भी वहाँ पर जो है ना पहुंच चुकी है, लेकिन अवाम है कि पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है, और उन्होंने बुरी तरीके से अमेरिकन एम्बेसी को नुकसान पहुंचाने में मसरूफ है। अब आपको स्कर्दू ले चलता हूँ। स्कर्दू में अक़वाम मुत्तहिदा का दफ्तर नजर आतिश कर दिया गया है। हज़ारों अफराद आयतुल्लाह खामनाई के कातिलाना हमले के खिलाफ उन्होंने सड़कों पर एहतजाज भी किया, और जो अक़वाम मुत्तहिदा का दफ्तर था उनको भी जो है ना जलाया गया। अगर फुटेज में देखा जा सकता है कि किस तरीके से वहाँ पर धुआं जो है ना उड़ रही है, और वहाँ पर उनके दफ्तर को, जो अक़वाम मुत्तहिदा का दफ्तर है, और लोग जमा होकर वहाँ पर उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा का दफ्तर भी जला दिया। और एक रिपोर्ट और भी सामने आ रही है कि आयतुल्लाह खामनाई की शहादत शहीद करना अमेरिका को महंगा पड़ गया।
ایران نے شروعات کر لی دبئی میں واقع جو سی آئی اے کا دفتر تھا اور جو سی آئی اے کا جو ہیڈ کوارٹر تھا ان کو بھی جو ہے نا نشانہ بنایا ہے ایران نے، اور وہاں پہ بھی جو ہے نا جو مقام ہے اس سے بھی دھوئیں اٹھنے شروع ہو گئے ہیں۔ لیکن جب حالات کراچی میں حد سے نکل گئے ہیں اور بہت سے لوگوں نے جب احتجاج کیا لاہور میں، کراچی میں اور اسکردو میں اور ملک کے دیگر شہروں میں، بالخصوص پاکستان میں جب لوگوں نے احتجاج کرنا شروع کیا، تو اس پر علامہ شنشاہ نقوی کا جو ہے نا ایک بیان ویڈیو پیغام سامنے آیا جو میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایک طرف تو احتجاج اور دوسری طرف سے جو حکومت کی خاموشی، لیکن یہاں پر دو چیزیں جو ہے نا سامنے آ رہی ہے کہ اب تک جو لوگوں کی شہادت 7 سے 8 ہونے کے قریب ہے جو کراچی میں ہوئی ہے، اور دیگر شہروں میں تو ابھی کوئی شہادت ناخوشگوار ایسا واقعہ پیش نہیں آیا، لیکن وہ جو ایمبیسیز ہے ان کو جو ہے نا کافی جو ہے نا نقصان پہنچایا گیا ہے عوام کی طرف سے بھی، اور جو ایران نے ایئر اسٹرائک کی جو میزائل داغے ان سے ایک الگ جو ہے نا اسٹرائک ہوا ہے، جو الگ جو ہے نا تاثر جو ہے نا پھیلا گیا ہے۔ لیکن یہاں پر جب احتجاج اور جب لوگ سڑکوں پر نکل آئے حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے، علامہ شنشاہ نقوی میدان میں آ گئے ہیں، اور انہوں نے ایک ویڈیو پیغام جاری کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ ہم امریکہ اور اسرائیل سمجھتا ہے کہ قائد کے جانے سے قیادت ختم ہو جائے گی، وہ یہ نہیں سمجھ رہے کہ ہم اپنے غم کو کربلا کے غم سے ضم کر دیں گے۔ شنشاہ نقوی کی ویڈیو پیغام انہوں نے بہت سارے جو کارکنوں کو اور جو لوگوں کو غصے سے جو ہے نا باہر نکلے ہوئے ان کو تو بولنے کے لیے جو ہے نا انہوں نے موقع تو، لیکن اس سے پہلے جب ایران پر جب حملہ نہیں ہوا تھا اس سے پہلے یہ تاثر پھیلایا جا رہا تھا کہ، اور یہ بتایا جا رہا تھا کہ اگر ایران پر حملہ ہوا تو یہ پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں، بلکہ کچھ ایسے ہی ہوا، کیونکہ پاکستان کے لیے وہ اس وجہ سے ٹھیک نہیں کہ اگر جس طریقے سے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہئی کی شہادت کے بعد اب لوگ کس طریقے سے کراچی میں سڑکوں پر نکل آئے اور ملک کے بیشتر جگہوں پہ جو ہے نا وہ لوگ سڑکوں پر نکل آئے، تو اس سے کیا تاثر پھیلتا ہے اور اس سے کیا ہوگا؟ کیا خانہ جنگی شروع ہوگی؟ کیا معاملات ہوں گے؟ یہ بڑا جو ہے نا سوالیہ نشان ہے۔ اس پر صرف یہاں تک کہ حکومت کا کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا کہ یہ نہ انہوں نے امریکہ کی مذمت کی ہے اور نہ امریکہ کے حق میں بولے ہیں، لیکن عوام سڑکوں پر نکل آئے جس میں سے 6 افراد جو ہے نا شہید ہو چکے ہیں اور متعدد جو ہے نا اس میں زخمی ہیں۔ لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو گولیاں جو امریکن ایمبیسی کے باہر جب لوگ وہاں جمع ہوئے تو ایک امریکی فوجی نے یہ گولیاں چلائی ہے، لیکن اگر دیکھا جائے تو ایک طرف تو پاکستان میں بھی شیعہ کمیونٹی بہت زیادہ ہے۔ اگر اس موقع پر اگر حکومت یہ بیان جاری کرے کہ ایران میں جو کچھ ہوا ہے اور ایران پر جیسا حملہ ہوا ہے یہ ٹھیک ہوا ہے، امریکہ نے ٹھیک کیا ہے، تو یہ جو ہے نا پاکستان میں بھی خانہ جنگی شروع ہو سکتی ہے، اور اگر وہ امریکہ کی مذمت کرتا ہے کہ کیوں امریکہ نے ایسا کام کیا، تو یہ پاکستان حکومت کے لیے بہت ایک چیلنج بھی ثابت ہو سکتی ہے، اور ان کے لیے جو ہے نا ان کی حکومت بھی ختم ہو سکتی ہے۔ لیکن جو کراچی میں ایمبیسی کا واقعہ پیش آیا تو کہا یہ جاتا ہے کہ وہاں پر جو فوجی تعینات تھے، اور جب وہاں پر پاکستانی عوام پہنچی وہاں پر احتجاج کے لیے اور توڑ پھوڑ کرنے کی صورت میں، تو وہاں پر فوجیوں نے ان پر گولیاں چلائی۔ کہا یہ جاتا ہے کہ وہ فوجی اب وہاں سے فرار ہو چکے ہیں۔ اب جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بن جائے گا ایران پر حملہ، اور وہی ہوا، وہی چیلنج پاکستان کے لیے بنا ہوا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس پر آنے والے دنوں میں کیا کیا جا سکتا ہے، اور یاد رہے کہ عمران خان کی بھی ایک ویڈیو کلپ جو ہے نا سوشل میڈیا پر ایران، افغانستان، پاکستان کے حوالے سے جو ہے نا زیر گردش ہے، جس میں عمران خان نے یہ واضح طور پر کہا ہے کہ اگر ایران پر کوئی حملہ کرتا ہے تو اس کے نتائج پاکستان بھی بھگت سکتا ہے، اگر افغانستان پر کوئی حملہ کرتا ہے تو اس کی بھی نتائج پاکستان کو بھگتنا پڑ سکتا ہے، ایران پر حملہ کرتا ہے تو وہ بھی پھر جو ہے نا تیل کی صورت میں اور کس طریقے سے مہنگائی بڑھ جائے گی، اور اگر امریکہ پر جب امریکہ اگر کسی اور ممالک یعنی جو ہمارا پڑوسی افغانستان پر حملہ کرتا ہے تو اس کے لیے بھی ہمیں بہت جو ہے نا نقصانات اٹھانے پڑ سکتے ہیں۔ جب یہ جنگ شروع ہوئی تو عمران خان کی یہ ویڈیو کلپ بہت زیادہ وائرل ہو گئی ہے۔ یہ تھی آج کی خبریں۔